बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम 2 बहनें और 2 भाई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 4 बहन भाई पढ़े लिखे मास्टर डिग्री होल्डर हैं। मेरे वालिद साहब गांव के छोटे से जिम्मेदार मगर इंतहाई मुअज़्ज़िज़ और बारब शख्सियत के मालिक हैं। हम लोग पठान हैं, मगर हमारे यहाँ गांव के मुअज़्ज़िज़ शख्स जो लोगों के दरमियान अदल करके तनाज़ात को मिटाता हो उसे मलक कहा जाता है, और लोग उसे इंतहाई इज़्ज़त और एहतराम और कदर की निगाह से देखती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिद साहब भी अपने गांव में मलक थे और हमारे घराने की इज्जत थी। वालिद साहब की निस्बत से मैं भी अपने नाम के साथ यशफा के बाद मलक लिखती हूँ। मैं बहन भाइयों में सबसे छोटी और बेहद लाडली थी। हमारे घर में बिला वजह की रोक टोक नहीं थी, मगर इसके बावजूद हम लोग अपने मजहब इस्लाम से इंतहाई लगाव रखती हैं और अपनी ज़िंदगी में हर मुमकिन इस्लामी तालीमात को मद्देनज़र रख कर चलती हैं। मैं एक बार शैतानी वसवसे में आकर राह हिदायत से भटकने वाली थी, मगर मेरे वालिदैन की समझदारी और दुआओं ने मुझे बचा लिया। हुआ को यूं के दौरान तालीम मुझे करीबी गांव के एक लड़के जलाल खान से मोहब्बत हो गई थी। जलाल बिला शुबा एक खूबसूरत नौजवान था। बतौर शौहर वो किसी भी लड़की के लिए आइडियल हो सकता था। जलाल ने मुझे अपने दिल के मेरे मुतालिक मोहब्बत भरे जज्बात से आगाह किया, तो मैंने भी जलाल को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहते हुए बताया कि मैं भी उसे पसंद करती हूँ। यूं एक हद में रहते हुए मैं और जलाल एक दूसरे के करीब होते गए, मगर फिर भी इससे मैं कभी भी मोहब्बत के नाम पर इतना करीब नहीं हुई थी कि वो मुझे बिना निकाह के छू सके या आम लड़कियों की तरह मेरे साथ आवारा गर्दी कर सके। बज़ाहिर वो मुझे एक मुखलिस और वफादार इंसान लगा, और फिर उसके कहने पर मैंने अपने घर उसके मुतालिक बात की, क्योंकि जलाल ने मुझसे कहा था कि उसके घर वाले मेरे घर आना चाहते हैं ताकि उसके लिए मेरा हाथ मांग सकें। जलाल के लिए मैंने घर में बात की तो मेरी वालदा ने इंतहाई तवज्जो से मेरी बात सुनी और फिर मुझे कहा कि बेटा कोशिश करना, तुम्हारी वजह से तुम्हारे बाप की पगड़ी पर कभी दाग ना लगे, क्योंकि बेटा अगर पगड़ी दागदार कर दे तो दाग धोया जा सकता है, पगड़ी को बदला जा सकता है, मगर बेटी पगड़ी को दागदार कर दे तो वो दाग पगड़ी के साथ साथ घर के मर्दों के मुंह पर मोहर की तरह लग जाता है और आने वाली नस्ल पर भी इस दाग के आसार बाकी रहते हैं। अपनी अनपढ़ माँ के मुंह से इतनी गहरी बात सुनकर मैं सकते में रह गई और अपनी माँ के चेहरे पर अपने लिए फिक्र देकर थोड़ी परेशान हो गई। खैर मेरी माँ ने मेरे सामने वालिद साहब से बात करने की हामी भर ली और मुझे नमाज का कहकर खुद भी मुसल्ला बिछाने लगी। मेरी माँ ने मेरे वालिद साहब से बात की। वालिद साहब ने रात को मुझे कमरे में बुलाया, मुझसे जलाल के मुतालिक पूछा। मैंने सब कुछ सच सच बता दिया। वालिद साहब को जलाल का आता पता भी बता दिया। मेरे वालिद साहब ने चंद दिन का वक़्त मांगा और मुझे कोई नसीहतें की, फिर सोने का कहकर मुझे कमरे में भेज दिया। यहाँ ये क्लियर कर दूँ कि जिस तरह का पठानों का कल्चर दिखाया जाता है, पठान इससे बहुत मुख्तलिफ हैं। औरत चाहे बेटी, बीवी, बहन या माँ के रूप में हो, उसे हर मुमकिन इज्जत और मोहब्बत दी जाती है, उसकी बात को अहमियत दी जाती है। अगर इसके बावजूद औरत कोई गलत कदम उठाए तो गुस्सा आना फितरती बात है। लिहाजा मुझ पर भी किसी किस्म की पाबंदी लगाए बिना मुझे फ़कत चंद नसीहतें करके मेरी मर्जी पर छोड़ दिया गया, क्योंकि मेरे वालिदैन को अपनी तरबियत पर भरोसा था। मेरी तालीम जारी रही। यूनिवर्सिटी में जलाल से रिश्ते के लिए घर वालों को भेजने के मुतालिक बातचीत होती रही। मैंने उसको बताया कि मेरे घर वालों ने कुछ टाइम मांगा है। इसी दौरान इंतज़ार तवील होता गया। आखिरी साल के पेपर सर पर आ पहुँचे तो जलाल का इसरार बढ़ने लगा। मैंने एक बार फिर घर में बात की जब मेरे वालिदैन इकट्ठे बैठे थे। मेरी बात सुनकर मेरे वालिद साहब के आंसू आ गए। उन्होंने सचमुच में अपनी सर की पगड़ी उतारकर मेरे सामने फर्श पर रखी और फिर ज़मीन पर बैठकर मुझे हाथ जोड़ते हुए कहा, बेटी आप मेरे लिए अल्लाह की रहमत हैं। मैं आपको नाराज़ करके रोज़े मैशर अल्लाह के सामने जवाबदार नहीं हो सकता। अगर आप अपने बाप के इन उजड़े हाथों और कदमों में इस पगड़ी की खातिर अपनी मोहब्बत छोड़ दें तो आपका एहसान होगा, नहीं तो आपका जब दिल करे जलाल को फैमिली के साथ घर बुला लें। मेरे वालिद साहब के मुंह से इस हालत में जब जलाल का नाम निकला तो पहली बार मुझे इस नाम से नफरत हुई।
اور نام کے ساتھ ساتھ مجھے خود سے بھی نفرت محسوس ہونے لگی۔ میں اسی وقت اٹھ کر والد صاحب کے سینے سے جا لگی اور کہا کہ بابا جان، آپ پر ایک نہیں 100 بار میں قربان جاؤں، میں دوبارہ کبھی اس شخص کا نام بھی نہیں لوں گی۔ میری بات سن کر میرے والد صاحب کے چہرے پر مطمئن ہونے کے آثرات نظر آئے اور وہ نوافل ادا کرنے لگے۔ نوافل ادا کرنے کے بعد میرے والد صاحب نے مجھے مخاطب کر کے کہا تھا، بیٹا انشاءاللہ تم حج کرنے جاؤ گی، اور حج کے وقت صحن حرم میں کھڑے ہو کر ایک بار مجھے مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر سچے دل سے معاف کر دینا۔ میں والد صاحب کے سینے سے لگ کر سسکنے لگی اور کہنے لگی کہ بابا جان، باپ کی رضا میں تو اللہ کی رضا ہوتی ہے، تو آپ کا ہر حکم ماننے کو تیار ہوں، میرے دل میں کوئی بھی ملال نہیں ہے، مجھے میرے والدین سے زیادہ عزیز کچھ بھی نہیں، میں آپ کی خاطر اپنی جان تک دے سکتی ہوں۔ یہ تو فقط ایک غیر محرم کی محبت تھی۔ جب والد صاحب چلے گئے تو مجھے میری ماں نے بتایا کہ جلال کے والد اور چچاؤں نے مل کر تمہاری پھپھو اور تایا کو برہنہ کر کے زندہ جلا دیا تھا اور الزام لگایا تھا کہ انہیں غلیظ فعل کرتے ہوئے رنگی ہاتھوں پکڑ دیا ہے، جو کہ سراسر جھوٹ تھا، کیونکہ 2 سگے بہن بھائی جن کے آواز قائم ہوں وہ کبھی ایسا نہیں کرتے، بلکہ حقیقت یہ تھی کہ جلال کا خاندان تمہارے باپ دادا کی زمین پر قبضہ کرنا چاہتا تھا، جبکہ تمہارے تایا مزاحمت کرتے تھے۔ انہوں نے اس گھٹیا الزام میں تمہارے تایا اور پھپھو دونوں کو زندہ جلا دیا تھا۔ اپنے 2 بچوں کی موت کے بعد تمہاری دادی تمہارے والد صاحب کو لے کر اپنے میکے چلی آئی تھی۔ تب تمہارے والد صاحب جو اس وقت فقط 14 سال کے تھے، جس گاؤں میں آج ہم رہ رہے ہیں یہ تمہارے والد کا ننیال ہے، وہاں جلال کے ظالم خاندان نے تمہاری پھپھو کو جلایا تھا۔ یہاں اللہ تعالی نے تمہارے والد صاحب کو عزت بخشی اور گاؤں کا سربراہ بنا دیا۔ جب تم نے جلال کے متعلق بتایا تو تحقیق کے بعد تمہارے والد صاحب کو جب اس کے خاندان کا پتہ چلا تو وہ بہت پریشان ہوئے، مگر اس کے باوجود وہ تمہاری محبت میں جھک گئے۔ ان میں ہمت نہیں ہوئی کہ وہ تمہاری پسند تم سے چھین لیں، اس لیے انہوں نے تمہاری منت کی جو تم نے مان لی۔ اگر تم نہ مانتی تو وہ تمہاری بات مان لیتے۔ ماں کی بات سن کر میں لرز کر رہ گئی تھی۔ تب مجھے پہلی بار احساس ہوا تھا کہ ایک باپ اپنی اولاد اور خاص کر اپنی بیٹی کی محبت میں کس حد تک جھک جاتا ہے۔ ایک باپ اپنی بہن پر لگا بد کرداری کا داغ اپنے جوان بہن بھائی کو برہنہ کرنے والے اور ان کو زندہ جلانے والوں کو اپنی دہلیز پر آنے کی اجازت دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، فقط اس لیے کہ اس ظالم خاندان کے ایک لڑکا اس والد کی بیٹی اپنی مرضی سے ہم سفر بنانا چاہتی ہے۔ میں لعنت بھیجتی ہوں ایسی محبت پر جس سے میرے والد صاحب کا دل دکھا۔ اس دن کے بعد کبھی جلال کے متعلق سوچا بھی نہیں اور اپنے والدین کے کہنے پر اصغر خان نامی لڑکے سے شادی کر لی جو فوج میں سپاہی تھا۔ بعد اس نے کمیشن اپلائی کیا اور کمیشن آفیسر بن گیا۔ آج میرا شوہر لیفٹیننٹ کرنل کے عہدے پر فائز ہے۔ کچھ عرصہ قبل ایک حادثے میں میری ٹانگ ضائع ہو گئی تھی، میں چلنے پھرنے سے قاصر ہو گئی تھی، مگر میرا شوہر میرا سہارا بن گیا۔ میری خواہش پر مجھے اپنے ساتھ حج کرنے لایا۔ ابھی بظاہر ممکن نہیں تھا، مگر پھر بھی مجھے یقین تھا کہ اپنے ہم سفر پر کہ وہ ہجر اسود کو بوسہ دینے کا انتظام کرے گا، اور آخر کار اس نے میری ہجر اسود بوسہ دینے کی خواہش بھی پوری کر دی۔ میرے والدین فوت ہو چکے ہیں، ہر کوئی ہجر اسود کو بوسہ دے کر خوش ہو رہا ہے، مگر میں تو رو پڑی ہوں، اور روتے ہوئے میں نے بلند آواز میں اپنے والد صاحب کا نام لیتے ہوئے پکار کر کہا، بابا جان مجھے آپ کی پسند پر فخر ہے، اے میرے اللہ مجھے تو نے میرے باپ کے لیے اس جہاں میں رحمت بنا کر بھیجا، اے اللہ اسی رحمت کے صدقے میرے والد صاحب کو بخش دے، ان کے گناہوں کو معاف فرما، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ میں آخر میں اتنی نصیحت کروں گی کہ والدین کی رضا میں رب کی رضا ہے۔